अगर अल्लाह ताला की ज़ात ने तेरे नसीब में इश्क का सफ़र लिखा हुआ है ना, तो तेरे अंदर जो सोल मौजूद है उसको इस दुनिया में आके रूहानी निकाह ज़रूर होगा। रूहानी निकाह हुए बगैर तो स्पिरिचुअल जर्नी नहीं कर सकता। रूहानी निकाह से मुराद ये है कि तेरी सोल को किसी के हवाले होना होगा, किसी की सरपरस्ती में जाना होगा। जैसे पीर बुल्ले शाह साहब फरमाते हैं ना कि मैं तेरी और तू मेरा। आज की वीडियो में मैं एक चीज़ डिस्कस करूंगा कि ऐसे लोग जिनके नसीब में अल्लाह ताला की ज़ात ने रूहानी निकाह लिखा हुआ है, उसके अंदर बड़ी ताकतवर 11 निशानियां होती हैं जो इस चीज़ का अंदाज़ा इंसान लगा सकता है कि मेरी ज़िंदगी में मेरी सोल मुझे कौन सा जर्नी करवाएगी। लेकिन इन तमाम चीज़ों से पहले मैं एक चीज़ क्लियर करूँगा। मैंने कल भी इसी टॉपिक पर बात की तो कुछ लोगों ने मुझसे बोला कि भाई आप क्या हवाई बातें कर रहे हो, क्या रूहानी निकाह, कौन सा रूहानी निकाह? वो भाई दुनियावी निकाह का तो सुना हुआ, ये रूहानी ये रूह का निकाह ये किधर से आ गया? जी क्या नई फ़िलासफ़ी है? ये नई फ़िलासफ़ी नहीं है। मैं एक चीज़ आपको बताऊँ, मौलाना रूम थे ना, मौलाना रूम के पास एक शख्स गया, जाके पूछता है मौलाना साहब इश्क क्या चीज़ है? मौलाना रूम फरमाते हैं इस दुनिया में 3 तरह के लोग हैं जो 3 तरह के परवानों की मानिंद है। एक परवाना ऐसा है जो कंदील के नज़दीक गया, उसको इश्क की गर्मी लगी, उस शम्मा की गर्मी लगी तो वापस आ गया और आके बोलता है मैं जान गया कि इश्क क्या है। दूसरा परवाना ऐसा है जो इश्क के करीब गया, जो उस कंदील के करीब गया, उसके पर थोड़े से जले और वो वापस आ गया और आके बोला उसने कि मैं जानता हूं कि इश्क क्या है। लेकिन तीसरा परवाना वो है जो उस कंदील के अंदर दाखिल हो जाता है, जल कर भस्म हो जाता है, फना हो जाता है। दर हकीकत वही जानता है कि इश्क क्या है। इश्क एक इतनी गहरी जो है वो रमज़ है जिसको हर इंसान नहीं समझ सकता। रूहानी निकाह क्या होता है? देखो ज़ाहिरी निकाह क्या है? खुद को किसी के हवाले कर देना, एक रिश्ते में मुंसलिक हो जाना, एक रिश्ते में बध जाना। जाके पूछो ना कभी मौलाना रूम से कि शम्स तबरेज़ कौन था, शम्स तबरेज़ के साथ तेरा क्या रिश्ता था? जाके पूछना कभी पीर बुल्ले शाह साहब थे कि शाह अनायत के साथ तेरा क्या रिश्ता था? जाके पूछो कभी बाबा साईं रहमत सरकार को कि सुल्तान फ़क्र के साथ तेरा क्या रिश्ता था? जाके पूछो कभी वाली हुसैन को कि नसीब अली के साथ तेरा क्या रिश्ता था? हर कोई यही बोलेगा कि मैं तेरी तू मेरा। ये मैं से तू हो जाने का सफर है। किसी के साथ कोल इकरार करके अपनी सोल को अगले की सोल के अंदर फना करके ही तो रूहानी सफर का आगाज होता है। जब तक आप खुद को किसी के हवाले नहीं करते तब तक आपका स्पिरिचुअल जर्नी तो शुरू ही नहीं होगा। तब तक ना तो आपको कोई मुर्शद मिलेगा, ना आपको ट्विन मिलेगा, ना ही आपका स्पिरिचुअल जर्नी शुरू होगा। तो जिस बंदे ने इश्क की लज्जत को चखा ही नहीं, जिस बंदे को इस चीज का पता ही नहीं, तो वो फिर यही बोलेगा कि उमर भाई ये क्या है रूहानी निकाह? भाई रूहानी निकाह एक रूह की परवाज़ है, एक रूह का कौल है, एक रूह का कलाम है, एक रूह का सफ़र है। रूह को किसी के हवाले हो जाने को रूहानियत बोलते हैं और रूह के किसी हवाले हो जाने हो के फना हो जाने को, उस तरह का हो जाने को हू बहू बोलते हैं। और हू बहू तसव्वुफ में सबसे अल्लाह जो है ना वो चीज़ है, सबसे अल्लाह ताला की ज़ात ने ये चीज़ इंसान को अता की हुई है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे ना, जब उनको अल्लाह ताला की ज़ात ने बनाया था, उनकी हकीकत क्या है? सरकार दो आलम अल्लाह ताला की ज़ात के नूर के अंदर से उनका नूर निकला है। अल्लाह ताला की ज़ात ने उनके साथ इश्क किया और वो नूर दोबारा उसी में जम हो गया था। इसी चीज़ को हू बहू बोलते हैं। यानी जुदा मुहिब और महबूब जुदा नहीं है, वो सूरतें तो दो है लेकिन उनके अंदर सोल एक है। वही सोल उधर भी चलकी, यानी इसमें अल्लाह के अंदर भी वही सोल थी, इसमें मोहम्मद के अंदर भी वही सोल थी। उन्हीं को आपस में मोहब्बत और इश्क पैदा हुआ था। उसी इश्क की अल्लाह ताला की ज़ात ने नज़र से ज़मीन की जानिब देखा था तो ज़मीन ने जुम्बश खाई। उस जुम्बश के अंदर से फ़कीरों के तन पैदा हुए थे, आशिकों के तन पैदा हुए थे। उस तन के अंदर ऐसी सोल फूकी गई थी जिसके नसीब में अल्लाह ताला की ज़ात ने इश्क का जर्नी लिखा हुआ था। और इश्क का जर्नी जब तक तो खुद को किसी के हवाले नहीं करता कभी मुकम्मल नहीं होता। तो जब तू किसी के हवाले हो जाएगा ना तो तू किसी के निकाह में चला जाएगा। इसी चीज को हम रूहानी निकाह बोलते हैं। तसव्वुफ में जो बोलते हैं, जो बुल्ले शाह कहते हैं ना मैं व्याही गई, ये व्याही गई का मुराद ये है कि मैं किसी का हो गया। मेरा पीर, मेरा मुर्शद, मेरा ट्विन, मेरा स्पिरिचुअल टीचर, मेरा सब कुछ तू बन गया, मेरा यार भी तू बन गया, मेरी नमाज भी तू, मेरी इबादत भी तू, मेरा रोज़ा भी तू, मेरी हज भी तू। ये सब कुछ उसी के लिए इंसान कुर्बान कर देता है। वही इंसान को तरीक़त के रस्तों पे लेके जाता है और पार लगाता है। तो दर हकीकत रूहानी निकाह कोई लड़की लड़के का खेल नहीं है जो आप इतना एतराज़ कर रहे हो कि भाई ये किधर से रूह का निकाह निकल आया। रूहानी निकाह हकीकत में जो है ना ये रूह का सफ़र है, एक स्पिरिचुअल जर्नी है। तो ऐसे लोग जिनके नसीब में अल्लाह ताला की ज़ात ने रूह का सफ़र लिखा हुआ है, ऐसे लोग जिनके रूहानी निकाह होने हैं, यानी खुद को किसी के सुपुर्द करना है, अगर आपके अंदर ऐसी सोल मौजूद है तो 11 निशानियां आपको जरूर नजर आएंगी। सबसे पहली निशानी देखो, ऐसा वजूद जिसके अंदर ये सोल मौजूद होगी। वो तन तो इस दुनिया में अकेला आया है लेकिन उसके अंदर जो सोल मौजूद है
اس کی انگیجمنٹ پہلے روز سے ہوگی، یعنی پورا جو گروپ ہوگا نا، اس کا گروپ، اس سولز کا گروپ اس کو انگیج کر لے گی۔ آپ کو شروع ہی سے ایسے خواب آنا شروع ہو جائیں گے، ایسے لوگ آپ کو ملیں گے، ایسے اللہ کے ولی آپ کو ملیں گے، ایسے اسپرچول بندے آپ کو ملیں گے جن کو آپ نہیں جانتے، آپ نے کبھی ان کے بارے میں سوچا نہیں، لیکن آپ کی روح کا ان کے ساتھ تعلق ہوتا ہے۔ کبھی آپ داتا صاحب کو خواب میں دیکھیں گے، کبھی آپ مولانا روم کو خواب میں دیکھیں گے، کبھی کوئی نبی خواب میں ملے گا۔ آپ کے سلسلے کی جتنے روحیں ہیں نا، وہ آپ کے ساتھ رابطہ کرنے کی شروع کر دیں گی۔ آپ تو اکیلے آئے ہو، لیکن آپ کی سول اکیلی نہیں ہوگی۔ دوسری بہت بڑی نشانی دیکھو، ہمیشہ آپ کو ایسا فیل ہوگا جیسے بہت بڑی کوئی طاقت آپ کو اپنی جانب کھینچ رہی ہے۔ آپ کی سول کا اس کے ساتھ اسپرچول جو ہے نا وہ تعلق ہے، اس کا اسپرچول نکاح ہے اس کے ساتھ، اس کا اسپرچول انگیجمنٹ ہے، اس نے اس سے فیض لینا ہے، تو وہ سول آپ کو ہمیشہ کھینچے گی، جیسے کوئی مقناطیس کی طرح آپ کو کھینچتا نہیں۔ آپ کو واحد ایک ہی زندگی میں رستہ نظر آئے گا کہ آپ نے اسی کی جانب بڑھنا ہے، جو آپ کو اپنی ذات کے اندر فیل ہوتا ہے، وہ کہیں باہر نہیں آپ کو ملنا، آپ کی ذات کے اندر فیل ہوگا۔ دیکھو بعد اوقات ایسا ہوگا کہ بغیر وجہ، تیسری نشانی آپ کی جو ہے نا وہ طبیعت بگڑ جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو ٹوین ہے، آپ کا جو اسپرچول انگیجمنٹ ہے جس بندے کے ساتھ، اگر اس کی طبیعت خراب ہوئی تو آٹومیٹکلی آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ اگر وہ خوش ہے تو آپ کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جائے گی، اگر وہ خفا بیٹھا ہوا ہے تو آپ کی طبیعت بھی خفا ہو جائے گی آپ سے، یعنی آٹومیٹکلی آپ کی ذات کے اندر طبیعت کا بگڑنا، اس کا ٹھیک ہونا، کبھی کبھی انزائٹی، ڈپریشن، عجیب و غریب سی چیزیں آپ کے ساتھ ہوں گی، کیونکہ آپ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہو، آپ جدا نہیں ہو۔ چوتھی بہت بڑی نشانی ہے، اگر آپ زندگی میں کسی ایسا بندہ جس کے اندر ایسی سول موجود ہے، وہ کسی دنیا سے دل لگانے کی کوشش کرے، کوئی ناجائز رشتہ استوار کرنے کی کوشش کرے، کوئی شے اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرے، تو بجائے آپ کو خوشی ملنے کے آپ کو انزائٹی اور ڈپریشن ہو جائے گا، کیونکہ آپ کی سول اس کے لیے رضامند نہیں ہوگی۔ وہ آپ کو ہرگز دنیا سے دل لگانے کی اجازت نہیں دے گی۔ اس کا فقط اور ایک ہی مقصد ہے کہ اس روح کے اندر فنا ہو کے اللہ تعالیٰ کی ذات کو حاصل کرنا ہے۔ تو آپ کے لیے کبھی بھی جو ہے نا وہ آپ یہ فیل کرو گے کہ دنیا کی جانب آپ دل لگا کے دیکھو تو صحیح، آپ کی ذات کے اندر بیٹھی ہوئی آتما، آپ کی ذات کے اندر بیٹھی ہوئی سول آپ کی ذات کو اتنا بے چین کر دے گی، اتنا ڈپریشن آپ کو دے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کے بعد ہمیشہ یاد رکھنا، ایسا بندہ ہمیشہ لا الہ کا جام اپنی سول کو پلائے گا۔ وہ ورد ایسے نہیں کرے گا جیسے عام لوگ تسبیحاں پھیرتے ہیں۔ سلطان فخر فرماتے ہیں نا کہ تسبیح پھری پر دل نہ پھریا، کی لینا تسبیح ہاتھ پھڑ کے ہو۔ تو وہ لوگ کبھی بھی اس طریقے سے تسبیح نہیں پھیرتے جیسے عام بندے کرتے ہیں، بلکہ وہ لا الہ الا اللہ کے جام پیتے ہیں۔ ایک پیاس ہے انسان کا وجود، انسان کی سول ایک پیاس کی مانند ہے، اور اس کا جام لا الہ الا اللہ۔ یہ وہی لوگ سمجھیں گے جو یہ سفر کرتے ہیں، ادروائز تو لوگ صرف زبانی کلمہ پڑھنا جانتے ہیں نا، بھائی لا الہ الا اللہ کے جام پینا، اپنی ذات پہ اسے اتارنا، یہ عارفوں کا کام ہے، عاشقوں کا کام ہے، یہ عام بندہ نہیں سمجھ سکتا۔ چھٹا ایسا بندہ جو وہ تنہائی میں بیٹھے گا نا، چھٹی نشانی ہے اس کی، تو تنہائی میں بیٹھ کے وہ کبھی اکیلا نہیں فیل کرے گا، بلکہ اپنی ذات کے اندر وہ کسی کو پائے گا، اس کو فیل کرے گا۔ وہ یہ ہمیشہ یاد رکھنا، فیلنگز کی بیس پہ انسان کسی کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے۔ ساتواں، آپ کو کوئی نہ کوئی پیغام خواب کے ذریعے ڈائریکٹ کسی نہ کسی طریقے سے اس بندے کا پیغام آپ کی ذات تک پہنچتا رہے گا۔ ایک اسپرچولی، ایک روحانی چیز ہے۔ آپ سوتے ہو، آپ کے کانوں پہ آواز آئے گی، آپ کو باقاعدہ طور پہ سول کا میسج ملے گا، آپ فیل کرو گے اسے۔ یہ روحانی رابطے انسان کے ہوتے ہیں، جن لوگوں کے ہوتے ہیں ان کو بتانے کی ضرورت نہیں، جن لوگوں کے نہیں وہ یہی بولیں گے کہ بھائی یہ کیا چیز ہے۔ آٹھواں، دیکھو آپ ویسے تو انسان کی سول جو ہے نا انسان کو نظر نہیں آتی، کوئی دنیا میں ایسی طاقت نہیں ہے جو سول کو دیکھ سکے، فیل کر سکے۔ ہاں، جب اللہ تعالیٰ کی ذات کی مرضی ہو، آپ کے اندر ایک پاورفل سول ہو، یعنی آپ کا نفس اور سول دو چیزیں ہیں نا، اگر آپ کا نفس طاقتور ہے نا تو آپ کی زندگی میں جو کچھ ہوگا آپ کے نفس کے مطابق ہوگا، نفسانی خواہشات ہوگی، دنیاوی خواہشات ہوں گی۔ لیکن اگر آپ کے اندر ایک طاقتور سول ہے نا تو اس کی مرضی پھر چلے گی، اس کی مرضی کے مطابق چیزیں ہوں گی۔ تو ایسا جو بندہ ہوتا ہے نا وہ اپنی سول کو بھانپ جاتا ہے، فیل کر جاتا ہے، اسے پتہ چلتا ہے کہ میرے اندر جو سول بیٹھی ہوئی ہے نا اس کی مرضی کیا ہے، یہ کیا چاہتی ہے، یہ کہاں پر جا کے ٹھہرے گی، اسے کہاں پر جا کے سکون ملے گا۔ تو وہ چیز بھی انسان کے اندر ہوتی ہے۔ یہ 7-8 نشانیاں ہیں نا، یہ ایسے لوگوں کے بارے میں جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے روحانی سفر کروانا ہے اور ان کا روحانی نکاح ہونا ہے۔ روحانی نکاح سے مراد یہ ہے کہ خود کو کسی مرشد کے حوالے، کسی ٹوین کے حوالے، کسی ایسے بندے کے حوالے کرنا ہے جس بندے نے آپ کو اسپرچول جرنی کروانا ہے۔ یہ کوئی لڑکی لڑکے کی داستان نہیں ہے جو مجھ پہ آپ نے اعتراض کیا ہے نا کہ یہ جو روحانی نکاح یہ کیا چیز ہے۔ پہلے اس کو تھوڑا سمجھ لو، پھر پتا چلے گا آپ کو کہ روحانی نکاح کتنی اعلیٰ چیز ہے۔ آج کے لیے اتنے، جزاک اللہ خیر الرازقین۔